क्या खबर कौन था वो और मेरा क्या लगता था, क्या खबर कौन था वो और मेरा क्या लगता था, जिससे मिलकर मुझे हर शख्स बुरा लगता था। बहुत खूब तहजीब। अल्लाहों का ध्यान बटाकर दरिया चोरी कर लेना है, कतरा कतरा करके मैंने सारा चोरी कर लेना है। तुम उसको मजबूर किए रखना बातें करते रहने पर, तुम उसको मजबूर किए रखना बातें करते रहने पर, इतनी देर में मैंने उसका लहजा चोरी कर लिया। क्या बात है? तुम उसको मजबूर किए रखना बातें करते रहने पर, इतनी देर में मैंने उसका लहजा चोरी कर लेना है। मेरे खाक उड़ाने पर पाबंदी आयद करने वालों, मैंने कौन सा आपके शहर का रास्ता चोरी करना है। क्या बात है मामा। आज तो मैं अपनी तस्वीर को कमरे ही में भूल आया हूँ, लेकिन उसने एक दिन मेरा बटुआ चोरी कर लिया। सुना है अब वो आंखें और किसी को रो रही हैं, मेरे चश्मों से कोई और पानी भर रहा है। सुना है अब वो आंखें और किसी को रो रही हैं, मेरे चश्मों से कोई और पानी भर रहा है। बहुत मजबूर होकर मैं तेरी आंखों से निकला, खुशी से कौन अपने मुल्क से बाहर रहा है। वाह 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 वाह। बहुत मजबूर होकर मैं तेरी आंखों से निकला, खुशी से कौन अपने मुल्क से बाहर रहा है। गले मिलना न मिलना तो तेरी मर्जी है, लेकिन तेरे चेहरे से लगता है तेरा दिल कर रहा है। कोई दिक्कत नहीं है अगर तुम्हें उलझा सा लगता हूँ, मैं पहली मर्तबा मिलने में सबको ऐसा लगता हूँ। जरूरी तो नहीं हम साथ हैं तो कोई चक्कर हो, जरूरी तो नहीं हम साथ हैं तो कोई चक्कर हो। वो मेरी दोस्त है और मैं उसे बस अच्छा लगता हूँ। एक हवेली हो उसका दर भी हो, खुद ही आंगन हो खुद शजर भी हो। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। एक हवेली हो उसका दर भी, खुद ही आंगन हो खुद शजर भी हो, और अपनी मस्ती में बहता दरिया हो। क्या बात है। अपनी मस्ती में बहता दरिया हो, मैं किनारा भी हूँ भंवर भी हूँ। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अपनी मस्ती में बहता दरिया हो, मैं किनारा भी हूँ, मैं किनारा भी हूँ भंवर भी हूँ। आसमां और जमीन की वुसअत देख, मैं इधर भी हूँ और उधर भी हूँ। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आसमां और जमीन की वुसअत देख, मैं इधर भी हूँ और उधर भी हूँ। और खुद ही मैं खुद को लिख रहा हूँ खत, खुद ही मैं खुद को लिख रहा हूँ खत, और मैं अपना नामा भर भी हूँ। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सारा दिन रेत के घर बनाते हुए और गिराते हुए बीत जाता, शाम होते ही हम दूरबीनों में अपनी छतों से खुदा देखते थे। सारा दिन रेत के घर बनाते हुए और गिराते हुए बीत जाता, शाम होते ही हम दूरबीनों में अपनी छतों से खुदा देखते थे। दोस्त किसको पता है कि वक्त उसकी आंखों से फिर किस तरह पेश आया। हम इकट्ठे थे, हंसते थे, रोते थे, एक दूसरे को बड़ा देखते थे। दोस्त किसको पता है कि वक्त उसकी आंखों से फिर किस तरह पेश आया। हम इकट्ठे थे, हंसते थे, रोते थे, एक दूसरे को बड़ा देखते थे। उस लड़ाई में दोनों तरफ कुछ सिपाही थे जो नींद में बोलते थे। उस लड़ाई में दोनों तरफ कुछ सिपाही थे जो नींद में बोलते थे। जंग टलती नहीं थी सरों से, मगर ख्वाब में फाख्ता देखते थे। जब किसी एक को रिहा किया जाए, सब असीरों से मशवरा किया जाए। जब किसी एक को रिहा किया जाए, सब असीरों से मशवरा किया जाए। रो लिया जाए अपने होने पर, अपने मरने पर हौसला किया जाए। मेरी नकलें उतारने लगा है, आईने का बताओ क्या किया जाए। मेरा एक यार सिंध के उस पार, नाखुदाओं से राब्ता किया जाए। और फिर एक दिन बैठे बैठे मुझे अपनी दुनिया बुरी लग गई। और फिर एक दिन बैठे बैठे मुझे अपनी दुनिया बुरी लग गई, जिसको आबाद करते हुए मेरे माँ बाप की जिंदगी लग गई। और फिर एक बैठे बैठे मुझे अपनी दुनिया बुरी लग गई,
جس کو آباد کرتے ہوئے میرے ماں باپ کی زندگی لگ گئی. سب سوالات ازبر تھے جو عشق کے باب میں مجھ سے پوچھے گئے، پر سفارش پہ اس محکمے میں کسی اور کی نوکری. سب سوالات ازبر تھے جو عشق کے باب میں مجھ سے پوچھے گئے، پر سفارش پہ اس محکمے میں کسی اور کی نوکری لگ گئی. دن نکلا ہے ایسے جیسے بوتل میں سے جن نکلا ہے. دن نکلا ہے ایسے جیسے بوتل میں سے جن نکلا ہے. رات کی کالی تھیلی میں کچھ خواب تھے اب گنتی میں کم ہیں. دھند نہیں ہے شیطانوں نے چھپ کر سگریٹ پھونکے ہیں. صبح سویرے دفتر جانے والوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے یہ اندازہ کرنا مشکل ہے کس نے رات کسی کی یاد میں رو کے گال سے دریا صاف کیے ہیں یا گندی فلمیں دیکھی. کس سے پوچھوں مرنے والوں کی تصویریں کس البم میں رکھی ہیں. کسے کہوں جب پابندی تھی جس نے سچ لکھنا ہے مت لکھے. کسے بتاؤں جب لوگوں نے کالم لکھے میں نے تب بھی تجھ پر شعر لکھے یا تجھ کو خط لکھے. کسے کہوں کہ باپ کے سینے سے لگ کر مرنا دنیا کی افضل موت ہے جسے نصیب ہو. یہ سب کچھ میں تم سے کہہ سکتا ہوں. اور ایک شخص کے ہاتھ میں تھا سب کچھ، میرا کھلنا بھی مرجھانا بھی. کیا کہیں؟ ایک شخص کے ہاتھ میں تھا سب کچھ، میرا کھلنا بھی مرجھانا بھی. روتا تھا تو رات اجڑ جاتی، ہنستا تھا تو دن بن جاتا تھا. واہ، ایک میرے بس میں نہیں ورنہ قدرت کا لکھا ہوا کاٹتا. تیرے حصے میں آئے برے دن کوئی دوسرا کاٹتا. لاریوں سے زیادہ بہاؤ تھا تیرے ہر ایک لفظ میں. میں اشارہ نہیں کاٹ سکتا تیری بات کیا کاٹتا. لاریوں سے زیادہ بہاؤ تھا تیرے ہر ایک لفظ میں. میں اشارہ نہیں کاٹ سکتا تیری بات کیا کاٹتا. میں نے بھی زندگی اور شب ہجر کاٹی ہے سب کی طرح. میں نے بھی زندگی اور شب ہجر کاٹی ہے سب کی طرح. ویسے بہتر تو یہ تھا کہ میں کم سے کم کچھ نیا کاٹتا. تیرے ہوتے ہوئے موم بتی بجھائی کسی اور نے. تیرے ہوتے ہوئے موم بتی بجھائی کسی اور نے. کیا خوشی رہ گئی تھی جنم دن کی میں کیک کیا کاٹتا. بہت اچھا جی، بہت اچھا. یہ کس طرح کا تعلق ہے آپ کا میرے ساتھ. کیا کہیں؟ یہ کس طرح کا تعلق ہے آپ کا میرے ساتھ. مجھے ہی چھوڑ کے جانے کا مشورہ میرے ساتھ. واہ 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 واہ. یہ وہ ایک ایسی آگ ہے جس کو صرف دہکنے سے مطلب ہے. وہ ایک ایسا پھول ہے جس پر اپنی خوشبو بوجھ بنی ہے. وہ ایک ایسا خواب ہے جس کو دیکھنے والا خود مشکل میں پڑ سکتا ہے. اس کو چھونے کی خواہش تو ٹھیک ہے لیکن پانی کون پکڑ سکتا ہے. وہ رنگوں سے واقف ہے بلکہ ہر ایک رنگ کے شجرے تک سے واقف ہے. کیا کہہ رہے ہیں؟ اس کو علم ہے کہ ان خوابوں سے آنکھیں نیلی پڑ جاتی ہیں. ہم نے جن کو نفرت سے منسوب کیا وہ ان پیلے پھولوں کی عزت کرتی ہے. کبھی کبھی وہ اپنے ہاتھ میں پینسل لے کر ایسی سطریں کھینچتی ہے سب کچھ سیدھا ہو جاتا ہے. وہ چاہے تو ہر ایک چیز کو اس کے اصل میں لا سکتی ہے. صرف اسی کے ہاتھوں سے دنیا ترتیب میں آ سکتی ہے. کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ اس کے ہاتھوں میں جو خنجر ہے زیادہ تیز ہے اور پھر بچپن سے ہی اس کا نشانہ تیز ہے. جب کبھی اس پار جانے کا خیال آتا مجھے کوئی آہستہ سے کہتا تھا کہ دریا تیز ہے. آج ملنا تھا بچھڑ جانے کی نیت سے ہمیں. آج بھی وہ دیر سے پہنچا ہے کتنا تیز ہے. آج ملنا تھا بچھڑ جانے کی نیت سے ہمیں. آج بھی وہ دیر سے پہنچا ہے کتنا تیز ہے. اپنا سب کچھ ہار کے لوٹ آئے ہو نا میرے پاس. میں تمہیں کہتا بھی رہتا تھا کہ دنیا تیز ہے. اپنا سب کچھ ہار کے لوٹ آئے ہو نا میرے پاس. میں تمہیں کہتا بھی رہتا تھا کہ دنیا تیز ہے. آج اس کے گال چومے ہیں تو اندازہ ہوا چائے اچھی ہے مگر تھوڑا سا میٹھا تیز ہے.